बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस टाइम पे रूडन इनक्लेव की साइड के ऊपर मौजूद हूँ और ये जो मेरी बैक साइड पे आपको एरिया नज़र आ रहा है ये रावलपिंडी रिंग रोड है और मेरे साथ मेरे बड़े मोहतरम बड़े भाई और ये है कि साइड पे आज लेके आए हैं, ठीक है, राशिद साहब। और उन्होंने कहा कि जी आए मैं आपको आज रावलपिंडी रिंग रोड का जो एरिया है उसका भी विज़िट कराता हूँ और ओवरसीज़ ब्लॉक जो कि बिल्कुल इसके साथ 0 किलोमीटर के ऊपर एडजेसेंट है उसका भी विज़िट कराता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुछ वीडियोज़ इधर रिकॉर्ड किए जो कि आप चैनल के ऊपर देखेंगे। इसके अंदर जो है राशिद साहब ये जो अभी आपके साथ जो गपशप हो रही है इसके अंदर 2 से 3 सवालात है, क्योंकि जब हमने जो है थोड़ा सा काम करने की कोशिश की ओवरसीज़ ब्लॉक की तो जो हमारे कस्टमर्स थे उनकी जानिब से 2 से 3 सवाल आए, क्योंकि ओवरसीज़ ब्लॉक जिस तरीके से आपको पता है कि उसकी 3 कैटेगरीज हैं। एक वो है कि जो कि नॉर्मल आपका 4 साल के ऊपर है, दूसरा वो है कि जो ये उसको कहते हैं हम ये है कि जैसे हम बुकिंग कराएंगे आपको प्लाट नंबर मिल जाएगा, बैलेटेड कैटेगरी। और तीसरी जो कैटेगरी है वो है जी आपकी अर्ली पोजेशन। तो बहुत से दोस्तों ने ये रब्ता किया, उन्होंने कहा जी जो हमारा ब्लॉक था जनरल ब्लॉक वो भी हमने बुकिंग विद ये प्लाट नंबर किया था, ठीक है। तो एक तो उस हवाले से बताया, फिर दूसरे नंबर पे क्योंकि ये मैनेजमेंट के साथ जब हमारी मीटिंग हुई थी आखिरी, उसमें भी हमने ये चीज़ कही थी, आप भी उस मीटिंग में मौजूद थे, कि अभी तक हमारी ये है किसी ब्लॉक की जो है 100% या 50% ये है कि लोगों को हमने जो प्लाटों के कब्जे नहीं दिए। तो वो जो हमारा जो कस्टमर पुराना है जनरल ब्लॉक का, एग्जेक्टिव ब्लॉक का, वो उनका एक बड़ी मेन जो क्यूरी है वो आती है कि वो कहते हैं कि जी अभी तक हमें पोजेशन नहीं मिला, तो आप किस तरीके से ओवरसीज़ में कह रहे हैं अर्ली पोजेशन। तो ये 2 चीज़ें हैं जो व्यूवर्स को बताएं कि ओवरसीज़ ब्लॉक में हम किस तरह मैनेज करेंगे और जनरल ब्लॉक और एग्जेक्टिव ब्लॉक के जो मेंबरान हैं, जो कि बेसिकली मैं समझता हूँ कि असल हमारी ताकत वो है। क्योंकि आज तो देखिए रिंग रोड बंद रहा है, आज तो जो रूडन इनक्लेव में इन्वेस्टमेंट कर रहा है मैं नहीं समझता कि वो कोई ये है कि कोई बहुत मेन काम कर रहा है, क्योंकि हमने तो रूडन इनक्लेव उस टाइम पे आया सर जब रावलपिंडी रिंग रोड हवा में थी सारी चीज़ें। तो वो जो आपके हज़ारों मेंबर हैं उनको आप क्या कहते हैं? बहुत शुक्रिया उस्मान भाई, तशरीफ लाए आपके तमाम मौजूद कस्टमर्स को मैं बताता चलूँ कि मैं अगर यहाँ से आपको समझाऊँ तो ज़्यादा अच्छी समझ आएगी कि मिठाई पहुँच चुकी है, अब ये बांटने का टाइम है। अब उसको मैं ज़रा इस तरीके से एक्सप्लेन करूँ कि आपके एग्जेक्टिव ब्लॉक के जितने मौजूद कस्टमर जिन्होंने हमसे बुकिंग करवाई, क्योंकि जनरल ब्लॉक के अंदर तो राइट में जो बंदा आएगा उसको पता चल जाएगा कि वो सबसे बड़ा बेनिफिशरी है, लेकिन जो कमिश्नर ऑफिस से मुझे फीडबैक आया था उनका हम 3-4 माह में इसका सेक्शन 4-5 रिमूव कर रहे हैं, जो जैसे हम उसके सर्विस को फाइनल करते हैं तो वो तो उस पर ऊपर काम स्टार्ट होएगा। थोड़े से प्लॉट है उसके एग्जेक्टिव के अंदर, अगर आप मौजूद कस्टमर आप खुद आए विजिट करें मेरे भाई उस्मान के साथ, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मार्च में पोजीशन के लिए बाकी चीज़ें रेडी हो रहेगी। राइट नो 250-300 प्लॉट ऐसे हैं जहाँ ड्रेन सिस्टम, स्लीव सिस्टम और अंडर और जितना भी आपका सीवरेज का सिस्टम है वो सारा कंप्लीट हो गया। तो यहीं से ही आप देख लें कि आप में से मेरे ख्याल में कि 170 या 80 लोग ऐसे होंगे जिनकी 100% पेमेंट कंप्लीट है, बाकी 100 से ज़्यादा प्लॉट ऐसे हैं जिनकी अभी पेमेंटें आनी है बट हमने रेडी की हो गए। इसका मतलब आप सवाल मेरा आपसे है कि तुसा ज़्यादा तैयारी चाहिए या से ज़्यादा तैयारी से, इसका मतलब हम तैयारी करके बैठे हैं। आप अपनी लैंड कास्ट बाकी लोग भी क्लियर करें, उस तरफ आएँ। 12,000 प्लॉट का वो पूरा ब्लॉक आए विजिट करें, 4 दीवारी लगी है। ये फ़र्क है आपके प्रोजेक्ट का दूसरे प्रोजेक्ट का कि आप उसमें से भी हमने मर्जिंग लेजर के ज़रिए 45% आपका ब्लॉक स्क्वीज़ कर दिया, बट फिर भी हम सारे ब्लॉक की रेडी करके बैठे हैं जिसमें बिल्डर्स और बाकी लोग एंगेज हो रहे हैं। अब सेकंड आपका जो बसरा भाई अब आपने जो कहा आपके क्लाइंट का सवाल है कि वहाँ पर दिया नहीं है, अब वहाँ पर जब हम दे रहे हैं तो इसका मतलब फिर यहाँ पर भी देंगे। वहाँ पर मौजूद कस्टमर मैं आपको बताऊँ कि आपने कहा था, हमने कहा था कि आप अपनी लैंड कॉस्ट क्लियर करें, हम आपको पोजीशन देते हैं। अच्छा, आप में से मैक्सिमम 80% क्लाइंट ऐसे हैं जिनका जो लैंड कॉस्ट है वो 2025 और 26 में क्लियर होती है, मतलब हमारी जो जिम्मेदारी 25 और 26 में पूरी हो रही है, बट हम 24 के फर्स्ट क्वार्टर, सेकंड और थर्ड में हम एग्जेक्टिव की जिम्मेदारियों से बड़ी जमा हो जाएंगे। मीनवाइल यूपीडीएल के साथ एक सब कॉन्ट्रैक्टर जो कराची का है, वेल नाउन है, हम उसका नाम अभी आउट नहीं करेंगे, वो आपका ओवरसी ब्लॉक का सेक्टर 1 गल्फ सेक्टर के अंदर वो अपना काम स्टार्ट करने वाला है इन फ्यू डेज इंशाल्लाह। सो आपके काम की तैयारी, 4 दीवारियाँ, सॉइल टेस्टिंग, बाउंड्री मार्क, एलओपी क्लियर होने के बाद कम प्राइसेस के ऊपर आप जस्ट 5 मरले की बुकिंग करते हैं डाउन पेमेंट के ऊपर, जिसकी किस्तें आपने मुझे 4 सालों में देनी है। और रिंग रोड आप हमारे पीछे देख रहे हैं कि काम हो रहा है। अब इससे ज़्यादा मुझे बताएं कि वैल्यू एडिशन आपको हमसे क्या चाहिए, आपको अथॉरिटी क्या चाहिए, आपको ऑथेंटिकेशन क्या चाहिए, आपके राइट लेफ्ट के ऊपर हम सायों की प्राइसेस चेक करें, हमारी प्राइसेस चेक करें। तो ये ओवरऑल जो कमिटमेंट है जो मेरा भाई उस्मान आपको बता रहा है
ظاہر آپ کے سوال جینون ہے، بٹ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہمارے پاس نالج کم پہنچتا ہے تو ہم اس کو بعض دفعہ فیک تصور کرتے ہیں. سو آپ کے پلاٹ فزیکل پلاٹ ہیں، فائل سسٹم نہیں ہے. آپ ابھی آئیں، آپ پہلے جگہ چیک کریں، تسلی کریں، رنگ روڈ چیک کریں، انٹرچینجز چیک کریں. اس کے بعد آپ کا حق بنتا ہے کہ پھر آپ ہم سے ضرور سوال کریں. اس سے پہلے جہاں آپ بکنگ کروا رہے ہیں میرے پاس اوورسی بلاک میں، آپ دیکھیں یہاں کام ہو رہا ہے، انڈر پاس کے ساتھ پیچھے انٹرچینج ہے آپ کا چکری کا. آپ چلو 0.6 نہیں تو 0.8 کلومیٹر لگا لیں انٹرچینج، وہاں سے ٹھلیاں 6 کلومیٹر پر ہے. آپ موٹر وے، آپ کو ایئرپورٹ KPK لاہور اور اوورسیز گلف مڈل ایسٹ آپ کے لیے کتنا ایزی ہے. ویلیو ایڈیشن، کم پرائسز اور فرسٹ کم فرسٹ سرو کی بنیاد کے اوپر پری لان ریٹس کے اوپر آپ کے پاس یہ اپرچونٹی موجود ہے. بالکل ٹھیک ہے راشد بھائی. ایک جو یعنی کہ بڑا آپ کہہ سکتے ہیں بہت سے لوگ رابطہ کرتے ہیں، یہ جو سوال ہے نا، یہ ایک ایسا سوال ہے کہ جس کے اوپر آپ جو ہے جس طرح آپ نے مسکراہٹ دی، آپ کی مسکراہٹ پھر آئے گی. وہ ہم سے یہ کہتے جی روڈن والے جو مینجمنٹ والے ہیں وہ یہ ہے کبھی اس کو انسٹاگرامر کو بلاتے ہیں، ٹک ٹاکر کو بلاتے ہیں، کسی فلم اداکار کو بلاتے ہیں، کس کو بلاتے ہیں، تو وہ ڈیفینیٹلی وہ بھی کچھ آپ سے یہ فنڈز لیتے ہوں گے. لوگ ہمیں یہ کہتے ہیں، بیسیکلی اوورسیز لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں اگر وہ ان کو بلاتے ہیں وہی پیسہ اگر وہ سائٹ کے اوپر یوٹیلائز کریں اور جتنی جلدی ہو سکے ڈیولپ کریں، اور اس ریئلٹر کو یا جو لوگ ان کے ساتھ کام جو ہے جس طرح ہم آپ کے ساتھ کام کریں، آپ ہمیں اس پلاٹ پہ کھڑا کریں، ہم اپنے کسٹمر کو کھڑا کریں وہاں پہ جی روڈن نے ماشاءاللہ آپ کو پلاٹ، وہ جو ایڈورٹائزمنٹ ایک ہو وہ زیادہ بہتر ہے. یا آپ کے خیال سے انسٹاگرام والی یا ٹک ٹاک والی یہ مارکیٹنگ والے جو ہے، ویسے ان کو میں آپ کا تو نہیں میں کچھ کہوں گا، لیکن یہ جو سوشل میڈیا والے ہیں نا سر جی، یہ بہت پیسے ان کو دیتے ہیں اور لوگ ہمیں باتیں سناتے ہیں اس چیز کی. اب لوگوں کو ایک تو یہ بتائیں کہ جو برانڈنگ ہے وہ کتنی ضروری ہے، اور جو میں نے آپ کو ایک بتایا ہے کہ اگر ادھر اسلام آباد ریئل اسٹیٹ یا جو اور لوگ اچھا کام کر رہے ہیں روڈن انکلیو کا، وہ اپنے کسٹمر کے ساتھ پلاٹ پہ کھڑے ہو اور میں اپنے کسٹمر کا ریکارڈ کروں کہ جی یہ دیکھیں آپ نے 4 سال پہلے پلاٹ لیا اور آج الحمدللہ 4 سال کے بعد اب اپنے پلاٹ کے اوپر موقع بھی موجود ہے، تو کیا وہ مثبت ایک ویو جائے گی مارکیٹ کے اندر، یا وہ ایک بی جڑی میک اپ کر کے آئے گی سر وہ مثبت ویو کر لے گی مارکیٹ؟ ذرا تھوڑا جا لوگوں کو دسو. بہت شکریہ عثمان بھائی، بہت ویلڈ سوال ہے. لیکن میں آپ تمام موسس کسٹمر کو بتاؤں کہ ہمارے پروجیکٹ کے اندر نا ہمارے لوگ میڈیا ہاؤسز اکثر کہتے ہیں کہ بڑے کنجوس لوگ ہو یار، تسی پیسے نہیں لاندے برانڈنگ تے تو مارکیٹنگ دے ہوتے. ہم بیسیکلی دیکھیں کہ جتنے بھی ہمارے ساتھ دوست آتے ہیں وہ ڈفرینٹ میڈیا ہاؤسز سے ضرور آتے ہیں، لیکن ہمارے پیڈ کم ہوتے ہیں. کیوں؟ اب جو بات آپ لوگوں نے کی ہے نا عثمان بھائی سے کہ یار یہ لوگ برانڈنگ پہ زیادہ لگاتے ہیں، ڈیولپمنٹ پر نہیں لگاتے، میں اس کا تھوڑا جواب اس طریقے سے دینا چاہتا ہوں. آپ معزز کسٹمر کا ہمارے پاس 18 بلین ابھی پینڈنگ ہے جو اپنے ہمیں لینڈ کاسٹ میں دینا ہے. میں ڈیجٹ بتانا نہیں چاہتا تھا چونکہ اب میرا بھائی ہے تو ہمارا ایک فیملی سسٹم ہے، ایک پیار والا تعلق ہے. اب جب اتنی اماؤنٹ آپ نے مجھے پے کرنی ہے، اس کے علاوہ لینڈ کاسٹ ہم نے پہلے پے کی، ابھی ہم ڈیولپمنٹ کے اوپر تقریباً میری کیلکولیشن کے مطابق 7 سے 8 بلین ہم ڈیولپمنٹ کے اوپر لگا چکے ہیں. اور اتنا پیسہ معزز کسٹمر میں آپ کو بتاؤں آپ کی انسٹالمنٹ کے ذریعے شاید ہمارے پاس نہیں پہنچا ہے. آپ کیلکولیٹ کریں، میرے پاس آئے آڈٹ کریں. اب دیکھیں جس پروجیکٹ کے پاس اتنی زمینیں اور اتنی ڈیولپمنٹ 3,500 کنال کی آپ کی گلیاں آپ دیکھیں کہ ایگزیکٹو بلاک کی نکل چکی ہیں، کونے تک ہم پہنچ گئے. سو وہاں پر آپ کا سوال بالکل میں یہ کہتا ہوں کہ ظاہر انفارمیشن جب کم ہوتی ہے تو انسان اس طرح کے سوال کرتا ہے، تو ہمارے ساتھ لوگ ناراض ہوتے ہیں. بہت سارے دوست اسلام آباد میں ناراض ہوتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ وہ ہم دیکھیں بڑے کنجوس ہیں یہ روڈن والے، ہمیں پیسے نہیں دیتے برانڈنگ کے لیے. سو یہ آپ کا جو ہے نا انفارمیشن کم ہے. باقی ہم تیاری کر رہے ہیں کہ الیکٹرانک میڈیا کے اوپر جائیں گے، لیکن اس کا الگ سے بجٹ ہوگا، وہ ہم آپ کے پیسے کبھی بھی یوٹیلائز نہیں کریں گے، یہ ذہن میں رکھیے گا. کیوں؟ یہ ادارہ بہت بڑا ہے، رمسکو پرائیویٹ لمیٹڈ میکسیمم ٹیکس پیئر ہے، ٹاپ 10 میں آتا ہے پاکستان میں، ISO سرٹیفائڈ ہے، اپنا ہیڈ آفس اپنی زمینیں لے کر بیچنے جا رہے ہیں. سو باقی ہم جو بسرا صاحب نے بات کی ہے کہ آپ اپنے پلاٹ کے اوپر کھڑے ہو کر آپ کہیں گے کہ یہ میرا پلاٹ ہے، مجھے مل گیا. آپ 2 ماہ زیادہ دور تو نہیں ہے، مارچ آ گیا، مارچ کے اندر لوگ باقی اپنے پلاٹ پر کھڑے ہو کے کہیں گے کہ یہ ہمارا پلاٹ ہے. یہ جی آپ لوگوں کے جو مین جو آپ کہہ سکتے ہیں سوالات تھے وہ میں نے راشد بھائی سے پوچھے ہیں، اور سٹل آپ لوگوں کی کوئی بھی کویشچن ہو، کیونکہ میں بھی اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں. راشد بھائی کو ہمیشہ میں نے بڑا مثبت پایا ہے. ٹھیک ہے، زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں وہ یہ ہے کہ سوالات جو ہے وہ بڑا مائنڈ اس پہ کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ روڈن کی مینجمنٹ کو میں نے بڑا مثبت پایا کہ جیسا بھی آپ کا کنسرن ہو، کیونکہ آپ ممبر ہیں، آپ ان کی اسٹرینتھ ہے، تو الحمدللہ یہ ساری کی ساری چیزوں کا آپ کو جواب دیتے ہیں. تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی جی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.